पाकिस्तान ने स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक से $80 करोड़ से $1 अरब तक के तजारती कर्जे को बहाल करने की रस्मी दरख्वास्त कर दी है ताकि अपनी फाइनेंसिंग का खला पुर कर सके, जो कि IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड से मंजूरी के हुसूल के लिए जरूरी है। आला सरकारी ज़राए ने बताया है कि पाकिस्तान की दरख्वास्त पर बैंक ने उसूली तौर पर पाकिस्तान के लिए कर्ज की क्रेडिट लाइन बहाल करने पर आमादगी का इजहार कर दिया है। पाकिस्तान ने ऐसी ही दरख्वास्त सऊदी अरब से भी कर रखी है। सऊदी अरब से इसकी तस्दीक हासिल होते ही पाकिस्तानी हुक्म IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड से इजहार इरादा लेटर ऑफ इंटेंट पर दस्तखत करके उसे IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड को भिजवाने का इरादा रखते हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तर्जुमान पाक फौज अहमद शरीफ आज दिन 2:15 पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, जिसमें दाखिली सलामती, दहशतगर्दी के खिलाफ इक़दाम और दीगर उमूर पर बात की जाएगी। DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी बात करेंगे। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने मिस्र और गजा के दरमियान सरहदी इलाके से अपनी फौज न हटाने का ऐलान किया है। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म ने हठधर्मी दिखाते हुए कहा कि हमास की तरफ से मुतालिका सरहद इस्तेमाल न करने की जमानत तक फौज रहेगी। दूसरी जानिब इसराइली वज़ीर आज़म की हठधर्मी के नतीजे में अमरीका, मिस्र और कतर की सालसी में इसराइली और हमास के दरमियान यरगमालियों के रिहाई के मुमकिन मुआहदे की बर्बादी से मुतालिक दावा भी सामने आ चुका है। इसराइली मीडिया ने दावा किया है कि गजा में इसराइली यरगमालियों के रिहाई से मुतालिक मुमकिन मुआहदा इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की वजह से बर्बाद हो गया। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की हुकूमत की अहम इत्तेहादी जमात की जानिब से हुकूमती इत्तेहाद से अलहदगी का ऐलान। ट्रूडो हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा हो गया। जस्टिन ट्रूडो के हुकूमती इत्तेहाद में शामिल छोटी जमात न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी ने हुकूमती इत्तेहाद से अलहदगी का ऐलान कर दिया है। डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा जगमीत सिंह ने एक वीडियो पैगाम के जरिए हुकूमती इत्तेहाद से अलहदगी का ऐलान किया। अपने वीडियो पैगाम में जगमीत सिंह ने जस्टिन ट्रूडो पर लिबरल्स को कमजोर करने का इल्जाम आयद करते हुए कहा वो हुकूमत के साथ 2022 में की गई अपनी डील खत्म कर रहे हैं क्योंकि वो कंजर्वेटिव्स को रोकने में नाकाम हो गए हैं। उन्होंने कहा कि 2025 में आने वाले इंतखाबात से कबल होने वाले पोल से जाहिर हो रहा है कि कंजर्वेटिव्स बआसानी इलेक्शन जीत जाएंगे। अख्तर मेंगल का कहना है कि बलूचिस्तान में मजालिम और रियासत के नजरअंदाज किए जा रहे ने इस्तीफे पर मजबूर किया। रियासत में अदलिया, पार्लियामेंट, सियासी जमातें, सियासी क़यादत और मीडिया शामिल है। बरतानवी नशरियाती इदारे से गुफ्तगू करते हुए अख्तर मेंगल ने कहा कि बलूचिस्तान में सियासी मदाखलत और सियासी हेरा फेरी रोज़े अव्वल से हो रही है। बलूचिस्तान में अस्करियत पसंदी या जज्बातियत लाने का रियासत ने काम खुद किया। रियासत ने अपनी ज्यादती और नाइंसाफियों से लोगों को मुश्ताल किया। लोग पहाड़ों पर गए क्यों? पहले तो लोग पहाड़ों पर नहीं थे। अख्तर मेंगल का कहना था कि अयूब खान के दौर में आम मुआफी का ऐलान किया गया। पहाड़ों पर मौजूद लोगों ने सियासत में हिस्सा लिया। पहाड़ों पर मौजूद लोगों ने 1970 के इलेक्शन में कामयाबी हासिल की। इसके नतीजे में बलूचिस्तान की पहली हुकूमत तश्कील दी गई। बाकी जो जमहूरी हुकूमतें आई उन्होंने मरहम रखने के बजाय हमेशा बलूचिस्तान के जख्मों को खुरचने की कोशिश की। अली अमीन गंडापुर तबीयत नासाजी के बायस आज इस्लामाबाद की अदालत में पेश नहीं होंगे। वज़ीर आला ने जमानत के लिए इस्लामाबाद की मकामी अदालत से रुजू करने का फैसला किया है। वज़ीर आला की जानिब से नून के वकला आज इस्लामाबाद की अदालत में पेश होंगे। वज़ीर आला के वकला इस्लामाबाद की अदालत में वारंट मंसूख करने की दरखास्त दायर करेंगे। ज़राए का कहना है कि अदालत से जमानत मुस्तरद होने पर पेशावर हाईकोर्ट से राहदारी जमानत ली जाएगी। असलहा और शराब बरामदगी केस में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए। इस्लामाबाद की अदालत ने अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे रखा है।
اسلام آباد میں رویت ہلال کمیٹی پاکستان کا مرکزی اجلاس مولانا سید عبدالخبیر آزاد کی زیر صدارت ہوا۔ ملک کے دیگر علاقوں میں زونل کمیٹیوں سے مشاورت کے بعد چیئرمین رویت ہلال کمیٹی نے حتمی اعلان کیا۔ رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس میں مذہبی امور، وزارت سائنس و ٹیکنالوجی، سپارکو اور محکمہ موسمیات کے نمائندے شریک ہوئے۔ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے اعلان کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب کی 38 رصدگاہوں سے بھی ماہ ربیع الاول کا چاند دیکھنے کی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی، جبکہ ملک میں کہیں بھی ربیع الاول کا چاند نظر نہیں آیا، لہٰذا یکم ربیع الاول 6 ستمبر اور عید میلاد النبی 17 ستمبر کو ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے ویب سائٹ پر موجود فارم 45, 46, 47, 48 اور 49 کی تصدیق کی منظوری دے دی۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے فارمز کی تصدیق کی منظوری دی۔ ویب سائٹ پر اپلوڈ کیے گئے فارمز کی تصدیق کے لیے افسران کو ذمہ داری سونپ دی گئی ہے۔ NA 1 سے 266 تک فارمز کی تصدیق کے ٹیم لیڈر محمد ناصر خان ہوں گے، PK 1 سے 115، PP 1 سے 297، PS 1 سے 120 اور PB 1 سے 51 تک کے ٹیم لیڈر کاشف عباس ملک ہوں گے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق وقاص ملک کو تصدیق کے عمل کے لیے سپروائزر مقرر کیا گیا ہے۔ فارمز کی تصدیق کے انچارج سید ندیم حیدر ہوں گے۔ ٹیمز پولنگ اسٹیشن کی لسٹ کے مطابق اپلوڈ کیے گئے فارم 45 اور 46 کی تصدیق کریں گے اور مسنگ فارم 45 اور 46 کی نشاندہی کریں گے۔ مسنگ فارم 45 اور 46 کی تفصیلات تیار کی جائیں گی۔ ٹیمز ان فارمز کی شناخت کریں گی جو پڑھنے کے قابل نہیں اور اس بات کی بھی تصدیق کریں گی کہ تمام فارم 47، 48 اور 49 اپلوڈ کیے گئے۔ ٹیمز کو اپنا کام 7 روز میں مکمل کرنے کی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ حکومت نے گوادر پورٹ پر 50% سرکاری درآمدات لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے تعاون سے وفاقی حکومت نے گوادر پورٹ کو مالی طور پر مضبوط بنانے کے لیے سرکاری شعبے کی درآمدات کا 50% حصہ گوادر پورٹ کی طرف موڑنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ چین کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ وزارت برائے سمندری امور کابینہ کو گوادر کے ذریعے درآمدات کی سبسڈی فراہم کرے گی۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی، ترقی و خصوصی اقدامات احسن اقبال اور متعلقہ حکام ML1 کے کراچی تا حیدرآباد سیکشن کی چینی پیشکش پر غور کر کے اسے کابینہ کے آئندہ اجلاس میں پیش کریں گے۔ وزارت اطلاعات و نشریات نے 6 ستمبر یوم دفاع کی عام تعطیل کے حوالے سے سوشل میڈیا پر وائرل نوٹیفیکیشن کو جعلی قرار دیتے ہوئے چھٹی کی تردید کر دی۔ وزارت اطلاعات کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر 6 ستمبر یوم دفاع پر عام تعطیل کے حوالے سے زیر گردش نوٹیفیکیشن جعلی ہے۔ جعلی خبریں پھیلانا نہ صرف غیر اخلاقی اور غیر قانونی ہے بلکہ یہ قوم کی توہین بھی ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ ایسے غیر ذمہ دارانہ رویے کو مسترد کرنا ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ واضح رہے کہ سوشل میڈیا پر یہ خبریں وائرل تھیں کہ حکومت نے 6 ستمبر 2024 بروز جمعے کو یوم دفاع کی مناسبت سے عام تعطیل دینے کا اعلان کیا ہے۔ مودی سرکار کے تیسرے دور میں بھی ہندوتوا پالیسی پر عمل جاری ہے اور اسی سلسلے میں منی پور میں فسادات ایک بار پھر شروع ہو گئے۔ بھارتی حکمراں جماعت BJP نے ہمیشہ ہندو انتہا پسندی کی سیاست کے ساتھ ملک میں فسطائیت کو فروغ دیا۔ مودی سرکار نے اپنے تیسرے دور میں بھی بھارت کو نسلی، لسانی اور مذہبی تعصبات کی آماج گاہ بنانے کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ سیاسی حریف ہوں یا بھارت میں بسنے والی اقلیتیں، سبھی مودی سرکار کی انتہا پسندانہ سوچ کی بھینٹ چڑھ رہی ہیں۔ بھارت میں اس وقت ریاستی سطح پر بہت سے طبقات بنیادی حقوق سے محروم ہیں، جن کی وجہ سے ملک میں متعدد علیحدگی پسند تحریکیں سرگرم ہیں۔ ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق منی پور کے نواحی گاؤں میں 5 گھروں کو جلا کر خاکستر کر دیا گیا، جس کے بعد امفال وادی میں شدت پسندی کے نئے باب کا آغاز ہو گیا ہے۔ میٹی اور کوکی کمیونٹیز کو سوچی سمجھی سازش کے تحت لڑوایا جا رہا ہے۔
ریاست اپنے مفادات کے پیش نظر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ مودی سرکار نے جان بوجھ کر منی پور کے حالات کو خراب کیا تاکہ اپنے مذموم سیاسی مقاصد کا حصول ممکن بنایا جا سکے۔ یہی وجہ ہے کہ منی پور کے لوگ اپنے ہی ملک میں پناہ گزینوں جیسی زندگی گزارنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ السلام علیکم، کوہ نور نیوز کے ساتھ میں ہوں کامران اکرم۔